हेलो गाइस, उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। लास्ट वीडियो के अंदर हमने रीड एंड राइट देखा था, हाउ टू रीड एंड राइट कंटेंट ऑन अ फाइल। तो आज हम देखेंगे कि हाउ टू अपेंड डाटा ऑन फाइल। ठीक है, तो ये इसलिए करवा रहा हूँ ताकि आपके पास नोड जेएस का पता हो, नोड जेएस किस पर्पस के लिए यूज़ की जाती है। नोड पर्पस जो है आपका सर्वर होता है, जो कि आपको एप्लीकेशन और सर्वर के दरमियान में क्या कहते हैं, लेयर बना के दे देता है। उस लेयर के थ्रू आप जो भी कम्युनिकेशन है वो करवाना चाहते हैं, आप फाइल भी अपलोड करा सकते हैं, आप डाटाबेस के अंदर एंट्री भी करवा सकते हैं। तो ये सिंपल फंक्शंस हैं जो मैं ज़रूरी समझता हूँ कि आपको समझ आनी चाहिए। ठीक है, और नोड जेएस का सबसे अच्छा इसका बेनिफिट है वो ये है कि आप जावास्क्रिप्ट की फ़ाइल को डिबग नहीं कर सकते ब्राउज़र के ऊपर। ठीक है, जो भी कोड होता है ये आपका सर्वर कोड बन जाता है। ठीक, अच्छा अब हम क्या करते हैं, फ़ाइल को अपेंड करते हैं। ठीक है, इसी राइट टू फाइल के नीचे ही मैं कहता हूँ अपेंड टू फाइल। ठीक है, ये मेरा फंक्शन है और उसको मॉड्यूल के अंदर हम क्रिएट करेंगे और साथ में साथ इसको ये भी करते जाएं, BR का टैग लगें ताकि नेक्स्ट लाइन में वो आपका रिजल्ट शो ये ऐसे ऐसे। ठीक हो गया, मैंने ये वाला फंक्शन बनाना है क्योंकि मैं क्या करूँगा जी, राइट वाले फंक्शन को कॉपी किया, पेस्ट किया और यहाँ से मैं अपेंड टू फाइल का फंक्शन कॉल कॉपी करूँगा, यहाँ पेस्ट कर दूँगा। अब हमें क्या ज़रूरत है, ठीक है जी, फाइल सिस्टम चाहिए, डाटा चाहिए, कॉल बैक चाहिए। ठीक है, और यहाँ पे हम क्या कर देंगे, अपेंड फाइल। ठीक है जी, कौन सी फाइल, दिस इज़ द फाइल नेम। ठीक है, डाटा आपने वहाँ से सेंड अगर करना चाहते हैं वहाँ से सेंड कर लें। ठीक हो गया, एंड सो ऑन। तो यहाँ पे आप क्या कर देते हैं, /n कर देते हैं। ठीक है, और यहाँ मैं लिख देता हूँ आई एम गोइंग टू मेक दी वीडियो। ठीक हो गया, और /n ये अपेंड हो गया। और वहाँ से जो मैसेज है वो क्या करेंगे आप, डाटा अपेंड। ठीक हो गया, आप डाटा अपेंड कर लें। फिर उसके बाद जब आप रीड करेंगे तो आपके पास सारा का सारा डाटा उस पर आपको शो हो जाएगा, नज़र आ जाएगा। ठीक हो गया, तो आप अगर इस पूरी चीज़ को आप ऐसा लिख लें, रिस्पॉन्स डॉट राइट हेड। ठीक है, इसके अंदर 200 और कंटेंट टाइप जो है फाइल की वो क्या होनी चाहिए, टेक्स्ट और प्लेन। देखते हैं कि /n को ये रिप्रेजेंट करता है ब्राउज़र के ऊपर या नहीं। मैं ये देखना चाह रहा इसलिए मैंने राइट हेड लिखा है इसके ऊपर। ठीक हो गया, आइए चलते हैं, इसको रन करते हैं। सर्वर को रन किया मैंने, ब्राउज़र पे गया और पेज रिफ़्रेश किया। ठीक है, तो वो ये कह रहा है डाटा सेव्ड और फिर डाटा अपेंड, क्योंकि BR नहीं चल रहा अब। माय नेम इज़ इमरान आसिफ एंड आई एम गोइंग टू दिस वन। इसका मतलब है जब प्लेन टेक्स्ट होगी तो यहाँ पे आपने BR की जगह क्या डालना है, आई थिंक /n के थ्रू काम चल पड़ेगा। /n ठीक है जी, दोबारा से सर्वर को क्लोज, रन एंड रिफ्रेश। ठीक है, डाटा सेव्ड, डाटा अपेंड भी हो गया। और डाटा अपेंड हो क्या हुआ जी, ये आपने राइट किया था और ये आपने डाटा अपेंड किया था। तो इस तरह फाइल को आपने रीड भी कर लिया। ठीक है, अपेंड भी कर लिया और रीड भी कर लिया। ठीक है, नेक्स्ट जो मेथड है फाइल सिस्टम का वो क्या है, हम इस फाइल का नाम रीनेम करना चाहते हैं। ठीक है, तो फाइल का नाम रीनेम कैसे कर सकते हैं आप। ठीक है, मैं यहीं पे एक फंक्शन बनाता हूँ, सारे फंक्शन एक जैसे ही हैं। रीनेम फाइल, और इसके अंदर न्यू फाइल नेम आप वहाँ से भेज दें सर्वर साइड से। ठीक है, और एक्चुअल जो फंक्शन है उसका नाम है रीनेम। ठीक है, आपकी फ़ाइल का नाम माई फाइल है और यहाँ से आप कह रहे हैं न्यू फाइल। ठीक है, और यहाँ पे हम लिख दें फाइल रीनेम्ड। ठीक है, जब फाइल रीनेम्ड होगी तो ये जो रीड वाला काम है वो परफॉर्म नहीं होगा। तो इसका मतलब है रीड के बाद हम इसको कॉल करवाते हैं, फॉर एग्जांपल दिस वन, और ये, और जो रिस्पॉन्स एंड होगा वो हमने अब इसके अंदर जो भी हमारे पास लास्ट
کیا کہتے ہیں فنکشن کال ہوگی ماڈیول کی, اس کے اندر ہم رسپانس کو اینڈ کرا دیں گے. رینیم فائل, اور فائل کا نام یہاں پہ میں دے رہا ہوں نیو فائل ڈاٹ ٹی ایکس ٹی. ٹھیک ہو گیا. امید ہے کہ یہ چل پڑے گا, اور ہم اس کو رن کرتے ہیں. پیج کو ریفریش کیا میں نے, فائل ری نیمڈ آ رہا ہے, آئی تھنک ایکسیپشن آئی ہے رائٹ آفٹر اینڈ. حالانکہ ہم نے ری نیم یہ والا مسئلہ آتا رہے گا. آئی تھنک اس والے مسئلے کو ہم تب ڈسکس کریں گے جب میں نوٹ جی ایس کے اندر ایونٹس کے اوپر کام کروں گا. تب یہ ایسا ہوگا کہ سارے آپ کے پاس ایونٹس چل پڑیں گے, سارے آپ کے فنکشن چل پڑیں گے. دین ایٹ دا اینڈ آف آل دی فنکشنالٹی وی کین اینڈ دی رسپانس. اب یہ ہو رہا ہے رسپانس پہلے چل رہا ہے اور پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے, اس لیے مسئلہ کر رہا ہے. لیکن فائل ہم جب دیکھتے ہیں فولڈر پہ جا کے, تو اس نے فائل کا نام چینج کر دیا. دیکھیں نیو فائل ڈاٹ ٹی ایکس ٹی لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے, آخری ہمارے پاس فنکشن رہ گیا ہے فائل سسٹم کے اندر, دیٹ از کالڈ ڈیلیٹ اے فائل. تو ہم فائل کو کیسے ڈیلیٹ کر سکتے ہیں فرام دی سرور سائڈ. ٹھیک ہے, تو اس کے لیے کیا کرتا ہوں میں یہاں پہ ایک اور فنکشن بناتا ہوں, دیٹس نیم از ڈیلیٹ فائل. ٹھیک ہے, ڈیلیٹ فائل کیا کرنا ہے آپ نے, فائل کا نام مطلب یہ بھی نہیں ہوگا, ٹھیک ہے یہ بھی نہیں ہوگا. تو آئی تھنک فائل کا جو نیو نیم ہے نیو فائل ڈاٹ ٹی ایکس ٹی, اور یہاں پہ جو فنکشن نیم ہے ان لنک. ٹھیک ہے, اور ہم یہاں لکھ دیتے ہیں فائل ڈیلیٹڈ. ٹھیک ہو گیا. اور ہم اس فنکشن کو کیا کرتے ہیں ری نیم کے بعد پٹ کریں گے, اور ڈیلیٹ فائل یہاں سے کاپی کیا میں نے اور یہاں پیسٹ کر دیا. اور ڈیلیٹ فائل اس کے اندر جو پیرامیٹر جو دی جا رہی ہے وہ ہم یہاں سے ریموو کر دیں گے, مطلب فائل سسٹم جائے گا, رسپانس جائے گا, رسپانس یہاں پہ آ گیا. ٹھیک ہو گیا. اور اب ہم دوبارہ سے سرور کو رن کرتے ہیں, اور یہاں سے براؤزر پہ ریفریش کرتے ہیں, تو اس کا مطلب فائل ری نیم ہوا, اور دین ساتھ ہی اس نے اس کو ڈیلیٹ کر دیا. اب ہم براؤزر پہ جائیں گے, اور فائل ایکسپلور پہ جائیں گے اور دیکھیں گے ہمارے پاس فائل پڑی ہوئی ہے. فائل آپ کے یہاں پہ نہیں پڑی ہوئی, فائل ڈیلیٹ ہو چکی ہے. تو اس طرح آپ نے کیا کیا, نوٹ جی ایس کے اندر آپ نے دیکھا کہ فائل کو آپ نے کیسے رائٹ کرنا ہے, فائل کے اندر آپ نے کیسے ڈیٹا کو پینڈ کرنا ہے, کیسے آپ نے ریڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے, اس کا نام بھی آپ ری نیم کر سکتے ہیں اور اس کو ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں. تو یہی فنکشنالٹی ہوتی ہے عام طور پہ ہر بھی فائلنگ سسٹم کے اندر, کہ آپ نے فائل کو کیسے ریڈ کرنا ہے, رائٹ کرنا ہے, اور سو آن. ٹھیک ہے, ایک اور فنکشن بھی اوپن کا فنکشن ہوتا ہے, اس کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے, اس کو کتنا وہ نہیں ہے, بینیفیشیل نہیں ہے. اوپن کریں فائل اور اس کا کام صرف اور صرف اوپن کرنا ہے اور کچھ بھی نہیں. تو ہمارا کام جو پرپس ہمارا یہ تھا کہ فائل سسٹم کو سمجھنا, وہ فائل سسٹم کو آپ نے سمجھ لیا. باقی ہمارے پاس ایک جو بگ آ رہا ہے رسپانس ڈاٹ اینڈ والا, یہ ہم نیکسٹ ویڈیو کے اندر سالو کریں گے جب ہم ایونٹس کے اوپر آئیں گے. نوٹ جی ایس کے جب ایونٹ پڑھیں گے اس کے اندر ہم یہ والا سولوشن, یہ والا جو ایشو آ رہا ہے, یہ بگ آ رہا ہے, یہ ہم سالو کریں گے. ٹھیک ہے گائز, سی یو ان نیکسٹ ویڈیو.